स्पेशल ओलंपिक्स पाकिस्तान के ज़ेर एहतमाम मैराथन, बच्चों और ख़वातीन समेत 4000 से ज़ायद शहरी शरीक। मैराथन में 1, 5, 10 और 20 किलोमीटर की कैटेगरीज तश्कील दी गई। 10 किलोमीटर मैराथन में महानूर फातिमा ने कामयाबी हासिल की। कराची में मोटरसाइकिल पर घर से निकलना किसी खतरे से कम नहीं। चोर लुटेरों ने एक ही रोज में 74 मोटरसाइकिलें गायब कर दी। शराफी गोट, अवामी कॉलोनी, सोल्जर बाजार, लांडी और कोरंगी से मोटरसाइकिलें चोरी। ख्वाजा अजमेर नगरी, गबोल टाउन, सच्चल और सुरजानी में भी वारदातें। पुलिस एक भी मोटरसाइकिल बरामद न कर सकी। पीछे से बाइक जो है मार के हमें रोका है और उसके बाद उन्होंने पिस्टल हमारे सर पे रख दिया था। उसके बाद मेरे सर मुंह पे भी मारा। ये रात को ये फट चुका था पूरा ये। उसके बाद उन्होंने पैसे, 2 मोबाइल फ़ोन थे और वो छीन के। सिटी 21 के 2 कैमरामैन भी डाकुओं के हाथों लुट गए। डाकू मोबाइल फोन्स और नकदी ले उड़े। लूटमार के बाद तशद्दुद का निशाना भी बनाया, चेहरा जख्मी किया। डाकुओं ने गोली भी चलाई मगर खुशकिस्मती से बच गए। तीर वाले काम, पतंग और तराजू वाले बातों पर यकीन रखते हैं। तनकीद करने वाले तनकीद करते रहेंगे, हम तो काम करेंगे। मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब का 2 टोक ऐलान। कहा KMC की क़यादत ने फैसला किया, अब शहर में नए प्रोजेक्ट्स बनेंगे। मुर्गी खाने और कोरंगी कॉजवे पुल का जल्द इफ्तिताह करेंगे। पार्कों और कब्रिस्तानों पर भी काम जारी है। 9 नए कब्रिस्तान भी बनाए जाएंगे। अगले 4 सालों में लोगों को पता चल जाएगा पीपल्स पार्टी ने क्या किया। जेलों से करोड़ों का सामान कहाँ गया, कुछ पता नहीं। स्टोर रूम से तांबा, पंखे और दीगर सामान गायब। असिस्टेंट जेल सुपरिटेंडेंट शनील शाह के खिलाफ इंक्वायरी का आगाज। नोटिस जारी। ठेकों और ओहदों के हुसूल के लिए हेरा फेरी का इल्जाम। महकमा एंटी करप्शन ने महकमा दाखिला सिंध को मुरासला भेज दिया। कराची को कचरे का ढेर कहने वाले शहर को मुनज़्ज़म तरीके से बदनाम करना चाहते हैं। तर्जुमान सिंध हुकूमत सैयदा तहसीन आबदी कहती हैं, शहर की सफाई के लिए 2000 से ज़ायद गाड़ियां और 8000 से ज़ायद वर्कर्स दिन रात काम करते हैं। सफाई के बेहतर निज़ाम के लिए यूनियन काउंसिल का बजट भी बढ़ा दिया गया है। तर्जुमान सिंध हुकूमत का सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट का दौरा। MD से सफाई मुहिम के हवाले से तफसीली गुफ्तगू भी की। आवाम की तफरीह के लिए बने पार्कों में गैर कानूनी दुकानें खुल गईं। कमर्शियल सरगर्मियों के खिलाफ MQM मैदान में आ गई। आमिर सिद्दीकी ने एडिशनल चीफ सेक्रेटरी, कमिश्नर कराची, म्यूनसिपल कमिश्नर और डिप्टी कमिश्नर शर्की को खत लिख दिया। टाउन चेयरमैन जिन्ना टाउन पर कमर्शियल सरगर्मियों की सरपरस्ती का इल्जाम। गैर कानूनी दुकानों के खात्मे का मुतालबा। नोटिस न लेने पर अदालत से रुजू का इंदिया। मैन हॉल खुला हो या गटर का ढक्कन गायब हो, अब मसला फौरी हल होगा। मेयर कराची के हुक्म पर वाटर कॉर्पोरेशन इन एक्शन। हेल्पलाइन के बाद लाइव डैशबोर्ड का भी आगाज। शहरी अब मुहिम की मुकम्मल कारकर्दगी बराह रास्त भी देख सकेंगे। हेल्पलाइन नंबर 1334 पर मौसूल शिकायत हल करने का सिलसिला तेजी से जारी। 1345 में से 869 शिकायत हल। खुले मैन हॉल्स की 926 शिकायतों में से 659 शिकायत दूर की गई। 210 खस्ता मैन हॉल्स की मरम्मत की गई। खेल मौत की वजह बन गया। हब ऑटो क्रॉस रैली में जख्मी दानिश दम तोड़ गया। अहले खाना गम से निढाल। भाई का रैली इंतजामिया पर कत्ल का इल्जाम। MLO ना होने का भी शिकवा। इंसाफ की अपील करती। हमारे साथ तावन करने वाला कोई भी नहीं है। मेरे भाई का वहाँ पे एक्सीडेंट हुआ, उसको वहाँ पे भी बचाया जा सकता था, लेकिन उसको यहाँ पे क्यों लाया गया? इतनी सस्ती जानें हो गई हैं। डॉक लेबर बोर्ड के मुलाजमीन का एहतजाज रंग ले आया। जनरल सेक्रेटरी CBA दाऊद महमद की बोर्ड तहलील न करने की यकीन दहानी। वाज़ेह किया इस्लाहात की जाएंगी। तमाम मजदूर पहले की तरह काम करते रहेंगे। डॉक लेबर एक्शन कमेटी के अरकान की जनरल सेक्रेटरी CBA से मुलाकात। मसाइल से आगाह किया। बिजली और गैस मसाइल ने कराची वालों की चीखें निकलवा दी। तवील और गैर एलानिया लोड शेडिंग से मामूलात जिंदगी मुतासर। शहरी परेशान। औरंगी टाउन, कोरंगी, मलीर, लियारी, कैदाबाद और बल्दिया के वकील ख्वार। मसाइल के हल की बात दूर के इलेक्ट्रिक ने कहीं भी गैर एलानिया लोड शेडिंग न करने का दावा कर दिया।
مہران ٹاؤن میں غیر قانونی بچت بازار لگانے والے بے خوف، ہفتے میں 5 روز بچت بازار لگائے جانے لگے۔ ایک انوکھا بازار ڈبل روڈ پر لگایا جاتا ہے۔ اسسٹنٹ کمشنر کورنگی محمد حسین کوسو نے واضح کیا، بچت بازار روڈ پر نہیں لگایا جا سکتا۔ کراچی ایئرپورٹ انتظامیہ کی عدم توجہی، 100 سے زائد درخت مرجھا گئے۔ سول ایویشن نے درختوں کی کٹائی پر ایئرپورٹ مینیجر کو خط لکھ دیا۔ خط میں صاف صفائی کے ناقص انتظامات کا شکوہ، فوری ایکشن کا مطالبہ۔ لانڈھی 5 نمبر کے حبیب گراؤنڈ میں کچرے کے ڈھیر لگ گئے۔ کھیل کا میدان کچرا کنڈی میں تبدیل، علاقہ مکینوں کا سانس لینا دشوار ہو گیا۔ کچرے کے باعث مچھروں کی بہتات، بیماریاں پھیلنے کا بھی خدشہ۔ پیپلز پارٹی آئین کا تحفظ کرے گی، سینئر وزیر شجر انعام میمن کہتے ہیں ہر ادارہ پارلیمنٹ سے منظور شدہ آئین کی پاسداری کرے۔ صدر زرداری نے پہلے دور میں پارلیمنٹ کو مضبوط کیا۔ جمہوریت کے لیے جدوجہد پیپلز پارٹی کی تاریخ رہی ہے۔ سندھ پولیس کے 11 سب انسپیکٹرز کو ترقی مل گئی۔ اگلے عہدے میں ترقی پانے والوں میں عبدالجہانگیر، محمد نواز، امید علی شامل، شیراز شفیع، ممتاز علی، زاہد حسین، اسرار حسین اور دیگر بھی پروموٹ۔ نوٹیفیکیشن جاری۔ گورنر سندھ کامران خان چیسوری سے قطر کے کونسل جنرل کی ملاقات، وفد کی مختلف شعبوں میں سرمایہ کاری میں دلچسپی۔ کونسل جنرل نے کہا سندھ میں سرمایہ کاری کے بے پناہ مواقع ہیں۔ سندھ اسمبلی کی قائمہ کمیٹی نے چیف سیکرٹری کو 28 جنوری کو طلب کر لیا۔ یونیورسٹیز کے وائس چانسلر سے متعلق قانون سازی کو حتمی شکل دی جائے گی، پہلی بار چیف سیکرٹری بھی مدعو۔ شہر سے جرائم کے خاتمے کے لیے شاہین فورس کو اور ہوشیار ہونا ہوگا۔ ایس ایس پی ملیر کی اہلکاروں کو عوام کا تحفظ یقینی بنانے کی ہدایت۔ اہلکاروں کی کارکردگی کا جائزہ لیا، موٹر سائیکلوں کا معائنہ کیا۔ برطانیہ جانے والوں کے لیے خوشخبری، پاکستان سے برطانیہ کے لیے پروازیں بھی اڑان بھریں گی۔ پابندی ہٹانے کے بعد فلائٹ آپریشن جلد شروع کیا جائے گا۔ نجی ایئر لائن ایئر بلو نے پروازوں کے آغاز کے لیے تیاریاں شروع کر دی۔ ایکسپورٹرز کا درآمدی بل میں اضافے پر تحفظات کا اظہار، حفیظ صدیقی نے واضح کیا پاکستان درآمدی بل میں اضافہ برداشت نہیں کر سکتا، بل مزید بڑھا تو روپے پر دباؤ بڑھ سکتا ہے۔ اسٹاک مارکیٹ میں کاروباری ہفتے کا مندی پر اختتام، 100 انڈیکس میں 391 پوائنٹس کی کمی ریکارڈ، انڈیکس 1,14,880 پوائنٹس پر بند ہوا۔ سرمایہ کاروں کی نظریں 27 جنوری کو ہونے والی مانیٹری پالیسی پر لگ گئی۔ انگریز سرکار سے برسر پیکار سرحدی جانباز لیڈر بادشاہ خان کی 37ویں برسی، اے این پی باغ جناح میں جلسہ کرے گی۔ رہنما عوامی نیشنل پارٹی اسحاق خان اچکزئی کے مطابق جلسے میں اے این پی کے مرکزی قیادت کے ساتھ ملک بھر سے کارکن شرکت کریں گے۔ میٹروپولیٹن یونیورسٹی میں عالمی میڈیکل اینڈ ڈینٹل کانفرنس، وائس چانسلر اور پرو وائس چانسلر کا تعلیمی معیار کو بہتر بنانے پر زور۔ پروفیسر ڈاکٹر وسیم نے شکوہ کیا وسائل کی کمی کی وجہ سے کچھ مسائل ہیں۔ مقامی آرٹ گیلری میں فن پاروں کی نمائش، نئے مصوروں کا فن کا شاندار مظاہرہ، دیکھنے والے تعریف کیے بغیر نہ رہ سکے۔ سینئر مصوروں کے ساتھ نیو ٹیلنٹ کی صلاحیتوں کا بھی احترام۔ ڈی ایچ اے کریک کلب میں سجا پالتو جانوروں کا دلچسپ شو، کتوں، بلیوں، پرندوں کے ساتھ بکروں کی بھی نمائش۔ فوڈ سٹالز پر لذیذ پکوان سے مزہ دوبارہ، شرکا خوب لطف اندوز ہوئے۔ اور اداکارہ کبرا خان نے پیا گھر سدھارنے کی تیاری کر لی، ساتھ ہی اداکار گوہر رشید کو ہم سفر چن لیا۔ دلچسپ ویڈیو میں اشاروں ہی اشاروں میں شادی کا اعلان کر دیا۔